बोलना भी है, मैं बताती हूँ। आज इसी मोहम्मद साहब मालिक लगा के किशोर नगर संजय बात करता हूँ हमारे आपकी गुजारिश है कि आप इस्तेमाल उसके बाद जो है हम सदा और ऐसे आगे चलकर बड़े बड़े काम अंजाम दें। अल्लाह आपसे और मजीद यकीन आपसे ले और हमारे लिए भी माशाअल्लाह आप एक नमूना बने। अल्लाह इसकी तौफीक अता फरमाए। मैं शुक्रगुजार हूँ कि मौलाना ने इस मुबारक मौके पर मुझे भी याद फरमाया और यहाँ कुछ बातें आपकी खिदमत में रखने और पेश करने का मौका अता फरमाया। मैं आपसे दुआ चाहता हूँ कि आप मेरे भी हक में दुआ करें। अल्लाह मुझे भी खिदमत खल्क़ के लिए कबूल फरमाए। आमीन व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि गूगल पर लिखा गया है। अभी हजरत अमीर शरीयत के दस्ते मुबारक से वेबसाइट खुलेगा। ये वेबसाइट का इफ्तिताह है। ये अल्हम्दुलिल्लाह वेबसाइट खुल चुका है। इमरान साहब दावत बरकातुहू से गुजारिश करता हूँ कि वो असबील इलल अरबिया का ज़ेरे तरतीब है, वो बिल्कुल तैयार है। आप अपने फोन से डाउनलोड जिस तरीके से हजरत अमीर शरीयत दामद बरकातुहू ने वेबसाइट का इजरा फरमाया, मलफूजात नामी किताब का इजरा फरमाया। सी मुबारकबादी के कलिमात के साथ अपनी तकरीर को और अपने गुफ्तगू को ख़त्म करता हूँ और दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हम सब यहाँ इस मजलिस में आकर ये अपने सआदत हासिल करने का मौका आपने हम सबको दिया। अभी ये लॉकडाउन से पहले उम्र की सआदत हासिल हुई, हम आए और लॉकडाउन हुआ। इस वक्त में मैंने हजूरियत की गलतियाँ इस्लाम से लिखी और जाते हुए हजूरियत से मुताल्लिक़ एक दो किताब और अरबी किताबें लेकर गया। हजरत के लिए और दुआ के लिए मुझे साथी की जो है तरफ से जो मैं ये बात रखना चाह रहा हूँ कि कुछ किताबें हमारे शरीफ की लाइब्रेरी में रखी गई और वहाँ रुकन दावा मक्का टावर के नीचे बुद्धिपुर है। उन्होंने मेरी एक किताब खरीदी 1 रियाल से और मैंने वो रियाल वहीं सत्कार कर दिया। किताब इसलिए पेश किया कि मेरी किताब यहाँ से तक पहुँचे। जैसे कि हमारी इदारे की जानिब से, हमारे मौलाना की जानिब से, आली महल्ला की जानिब से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। तमाम का नाम बदाम शुक्रिया का मकान मौलाना हबीबुर्रहमान साहब रशादी ने तकरीबन 25 किताबों की तसनीफ़ फरमाई है और आज उन तमाम किताबों को वेबसाइट में दाखिल करने के बाद उसका इफ्तिताह अमल में आया है। इंशाअल्लाह इस वेबसाइट के ज़रिए इन किताबों से लोग खूब फ़ायदा उठाएंगे और पूरी दुनिया में इसका चर्चा होगा और लोग इसको पसंद करेंगे और इस पर अमल करेंगे और ख़ुसूसन मदारिस के तलबा और उलमाए किराम को इससे खूब फ़ायदा होगा। इसमें नहू की किताब भी है और सर्फ़ की भी किताब है। इसी तरह कुरान और तफसीर से मुताल्लिक़ भी किताबें हैं। अगर उलमा और तलबा और दूसरे लोग अगर मुताला करते हैं तो इसका खूब फ़ायदा होगा और इंशाअल्लाह इसका फ़ायदा क़यामत तक बाकी रहेगा इंशाअल्लाह। तो आज हज़रत मौलाना हबीबुर्रहमान साहब रशादी ज़ीदा मजदूम की 25 किताबों का वेबसाइट में दाखिल करके वेबसाइट का इजरा किया गया। ये किताबें एक तो फ़नी है जो अरबी ग्रामर से मुताल्लिक़ है, जो दीनी मदारिस में तलबा के लिए इंतहाई मुफीद है।
بعض کتابیں وہ ہیں جو عوام سے متعلق ہیں، جیسے تحفہ رمضان ہے، عمرے کی غلطیاں ہیں، اس قسم کی یہ کتابیں جو ہے عوام کے لیے انتہائی نفع بخش کتابیں ہیں۔ بہت سے لوگ غلطی کرتے ہیں اور پتہ نہیں چلتا کہ ہم سے غلطی ہو رہی ہے، ایسی چیزوں کی اصلاح اور نشاندہی اس میں کی گئی ہے، تو یقیناً اس سے عوام کو بڑا فائدہ ہوگا۔ اور ویب سائٹ میں چڑھ جانے کی وجہ سے جو ہے ہر جگہ سے مسلمانوں کو اس سے فائدہ اٹھانے کا موقع دستیاب رہے گا۔ اللہ ان ساری کتابوں کو مقبول فرمائے اور مؤلف کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ آج جو جس ویب سائٹ کا اجرا ہوا اس کا نام صوت الہرا ویب سائٹ www.soutulhera.org۔ اس ویب سائٹ کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو اس کا فائدہ پہنچے۔ کتابوں کا ذوق کم ہوتا جا رہا ہے، ٹیکنالوجی اور انٹرنیٹ کے دور میں لوگ کتابوں کا شوق زیادہ نہیں رکھتے، اس لیے ہم نے افادہ عامہ و تامہ کے لیے صوت الہرا کے نام سے ویب سائٹ کو ترتیب دیا، اور اس کا نام صوت الہرا اس لیے رکھا گیا کہ اسلام کا آغاز غار ہرا سے ہوا۔ قلم تو چلتا رہتا ہے، جیسا کہ میں نے اپنے خطاب میں تاثرات میں بھی عرض کیا تھا کہ ویب سائٹ میں بھی جو کچھ آتا ہے، انٹرنیٹ میں جو ڈالا جاتا ہے، واٹس ایپ وغیرہ میں، کتابوں سے لے کر ڈالا جاتا ہے۔ دور کے لحاظ سے کتابوں کی نوعیت بدل سکتی ہے، لیکن قلم اور تصنیف و تالیف کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ اسی کے پیش نظر ہماری کئی کتابیں ہیں، 25 سے زائد۔ فی الحال ویب سائٹ کو جو اپلوڈ کیا گیا ان کی تعداد کل 25 ہیں۔ ہاں انشاءاللہ ویب سائٹ سے ہمیں جس طرح سے بھی ہم استفادہ کریں گے اور فائدہ پہنچائیں گے، جس طرح فائدہ ہو سکے ہم ان تمام طریقوں کو اپنائیں گے۔ ہم فری ڈاؤن لوڈ کا لفظ نہیں لکھے، لیکن ڈاؤن لوڈ فری کر سکتے ہیں۔ آج ہماری کئی کتابوں کا اجرا عمل میں آیا، مختلف عنوان کو ہم نے چنا، ادبیات ہے، اصلاحات ہے اور درسیات ہے، مختلف عناوین پر ہم نے کتابوں کو جمع کیا۔ ایک کتاب کا نام ادب پر معلم اردو کہاوت یا حقیقت، درسیات پر عربی زبان پر مدارس عربیہ کے نصاب سے متعلق بھی کچھ کاوشیں رہیں، اور میری کتابوں کے سائز بھی مختلف ہوتے ہیں، میگزین سائز میں بھی ہے، میڈیم سائز میں بھی ہے، پاکٹ سائز میں بھی ہے۔ کو لانے کا مقصد یہ ہے کہ کتابوں کے بغیر تو انسان ادھورا ہے، سماج ادھورا ہے، سیاست ادھوری ہے، زندگی ادھوری ہے۔ کتابوں سے انسان کو رہنمائی ملتی ہے۔ جو بھی عملی طور پر ہم زندگی میں دیکھتے ہیں، چاہے میدان میں ہو، ایوان میں ہو، پارلیمنٹ میں ہو، مذہبی مقامات میں ہو، انفرادی زندگی میں ہو یا عائلی زندگی میں ہو، قومی زندگی میں ہو، کتابوں سے تو چھٹکارا نہیں۔ یورپ کنٹری میں جہاں تک ہمیں علم ہے، وہ لوگ ٹیکنالوجی کا استعمال کم کر رہے ہیں، ڈائریکٹ کتابوں سے استفادہ کر رہے ہیں، لیکن چونکہ ہمارے لیے ایک جدید چیز ہے، اس لیے ہم اس کے شائقین ہیں۔ تو شائقین کے شوق کا لحاظ کرتے ہوئے ہم نے یہ قدم اٹھایا اور آج یہ کارروائی مکمل ہوئی۔